महीने गिरामी, पैगंबर के यही फरमान इसकी वजाहत कर रहा है, अली और फातिमा बराबर। साहिबान मार्फत की दुआ चाहूंगा, मर्द होकर अली की कोई नमाज कजा नहीं, और नबी फरमाते अली और फातिमा बराबर हैं, मस्तूर होकर बतूल की कोई नमाज कजा नहीं, जो घर के कामों में फिजा के बराबर हो, इबादत इलाही में अली के बराबर हो। उस बीबी को बतूल कहते हैं जिसके दरवाजे पे कोई फरिश्ता अपनी औकात का ढंडोरा ना पीट सके, जिसके दरवाजे पे कोई फरिश्ता पर ना मार सके। जिब्रील इतना सहमा हुआ है, अंदर वाले पूछे कौन, अब ये नहीं कहता जिब्रील हूं, बल्कि कहते मिस्कीन हूं। अच्छा इजाजत दो मैं दो आयतें पढ़ के कुरान मजीद से अजमत बतूल के दो जुमले और अर्ज करके आगे बयान करता हूं। ये सूरह अज़्ज़ारियात है किबला। इरशाद हो रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हल अताका हदीस ज़ैफ़ इब्राहीम अल मुकरमीन। मेरे हबीब क्या आप तक इब्राहिम के इज्जत वाले मेहमानों की कहानी पहुंची है? राजी बैठो, कोई छोड़ दिए मैं हल्लो, कोई मैं छोड़ दिया, परेशान नहीं। आप तक इब्राहिम के इज्जत वाले मेहमानों की कहानी पहुंची है। इस दखलू वाले वो घर दाखिल हुए इब्राहिम के, फकालु सलामन, उनका सलाम हो, काला सलामन, इब्राहिम ने कहा तुम पर भी सलाम हो। कौमन मुनकरून, अजनबी लोग महसूस ना वाकिफ, ठीक। कुरान कहता है इब्राहिम घर गए, दुम्बे को ज़िबा किया, उसके गोश्त को भूना, दस्तरखान बिछाया। शेखुल मुरसलीन, खलील और रहमान, हज के मनासिक सिखाने वाला, नमाज का तरीका बताने वाला, जद्द इस्माइल, जद्द इसहाक, लाए के दरूद, ठीक है तेरी ताईद ते मैं शुक्रगुजार मेरा पुत्र। लाए के दरूद, बैतुल्लाह का मिस्त्री, और दरवाजे पर आया कौन बशरी हालत में? बीबी की चक्कियां चलाने वाला, हसनैन का झूला झुलाने वाला जिब्राइल। इतना बड़ा इब्राहिम हुसैन के झूला झुलाने वाले के नूर को नहीं पहचान सका, 2 टके का मुल्ला मोहम्मद के नूर को किस तरह पहचान सकता? मेल के सारे हलाली है नरी था है कि नहीं? थक के ना मेरे बच्चे, इस तरह ये मैंने सुनने का तरीका। बाजी तवज्जो चाहते हो सारे हजरात की जो नियत के साथ तशरीफ फरमा। यकीनन स्टेटस क्या था इसका इब्राहिम के दरवाजे पर, जिब्राइल का ज़ैफ़ इब्राहिम, इब्राहिम का मेहमान। ऐसे थोड़ी वाट घाट करो तो एक सवाल जिब्राइल न कर लो जी। हजरत जिब्राइल तो पूछते हैं जी कि जिब्राइल इब्राहिम के दरवाजे पर तो तू गया मेहमान बनकर, उस बेचारे ने इतनी तकलीफ की, दुम्बा भून के लाया, या बाद रिवायात में रान भून के लाया किसी जानवर की जी, और तूने ये कह के खाने से इनकार कर दिया कि मुझे भूख नहीं लगती, और बतूल की चौखट पे तू मेहमान बन के भी नहीं गया, भिखारी बनकर। अगर भूख नहीं लगती तो यहां से रोटियां क्यों मांगी? नहीं किबला, फिक्रा बदलता हूं मैं, और है कुरान, मुझे कोई परवाह नहीं। इससे ज्यादा अगर किसी का चेहरा खराब हो जाए तो अली की इज्जत की कसम परवाह नहीं। कुरान कह रहा है हदीस ज़ैफ़ इब्राहीम अल मुकरमीन, इज्जत वाला मेहमान बन कर गया, सादा मेहमान बनकर नहीं।
عزت والا مہمان، لیکن اب آیا ہے چوکھٹ زہرا پر۔ فقیر آواز لگا کے خیرات مانگتے ہیں نا جی، چپ فقیروں کو تو خیرات نہیں ملتی، بندہ کوئی ہو یوں چپ کر کے کھڑا رہے، کیا پتہ اس کا مدعا کیا ہے۔ فقیر آواز لگاتے ہیں اور قبلہ فقیر تعارف کراتا ہے میں کون ہوں۔ اندھا ہوگا تو کیا کہے گا؟ اکھا لو، اکھا بڑی نعمت، میں انا ہوں، میں لولا ہوں، میں لنگڑا ہوں۔ ان فرشتوں نے بھی کوئی آواز لگائی ہوگی۔ لاکھ احسان ہے اللہ کا کہ اس نے آواز روایت میں نہیں آیت میں لکھ دی۔ روایت میں ہوتی تو مولوی ہمارے ہتھے ہی نہ چڑھتا، وہ پہلے بغض علی میں جلن کا شکار تھا، وہ اور پریشان ہو جاتا جی انہوں نے اپنے گھر سے روایت پڑھی ہے۔ اللہ نے قرآن کی آیت میں فرشتوں کی آواز کو ٹیپ کر کے رکھ دیا۔ بطول کی چوکھٹ پہ کھڑے تھے اور کہہ کیا رہے تھے؟ مسکینا و یتیما و اسیرا۔ کیوں بے بچے توجہ ہے؟ مسکین، یتیم، بندہ اسیر سے پوچھے قیدی ہے تو جیل میں جا، روٹیاں کیوں مانگ؟ قیدی جیلوں میں ہوتے ہیں، یہ روٹیاں مانگتے دروازے پر آ کر۔ تو خدا کی قسم یہ عام قیدی نہ تھا، یہ دروازے پہ کہہ رہا تھا یا اہل بیت محمد انا اسیر بمحبتکم، میں تمہاری محبت کا قیدی ہوں۔ اور دوسرے روز کون آیا؟ اسرافیل، میکائیل۔ تیسرے دن اسرافیل آیا، دوسرے دن میکائیل۔ میکائیل نکلا مکیال سے، مکیال کہتے ہیں پیمانے کو، مکیال پیمانے کو کہتے ہیں۔ میکائیل کو میکائیل اس لیے کہتے ہیں کہ پیمانے میں رزق بھر بھر کے بانٹتا ہے۔ پوری دنیا کے مولویوں کو جا کے کہو کہ مولوی ناصر عباس نے کہا ہے میکائیل اللہ کی طرف سے رزق بانٹنے پہ مقرر ہے، سارے کہیں گے جی بالکل ٹھیک ہے، نہ رگے فتویٰ پھڑکے گی نہ جبین شریعت پہ بال آئے گا۔ اور اگر کہہ دو کہ مولا علی اللہ کا رزق تقسیم کرتا ہے، پھر ماتھے پر ٹوٹے ہوئے شجرے کی لکیروں کی طرح، سگے دہن دریدہ کی طرح اندر کی ساری منافقت چہرے پہ سجا کر ظاہر ہو جائے گا۔ حالانکہ میکائیل کا دشمن حرامی نہیں ہوتا، یہ جملہ تہذیب سے گرا ہوا نہیں ہے کیونکہ پیغمبر کی زبان سے نکلا ہے۔ یا علی تجھ سے محبت وہ کرے گا جس کی اماں شریف ہوگی۔ علی کی محبت باپ کی وراثت نہیں ہے، ماں کی شرافت کا نام۔ صحابہ کرام کے بچے جب 2 سال کے ہو جاتے حضور فرماتے اپنے بچے کو لے آ، صحابی بچے کو لے کر آتا، حضور فرماتے اسے کہے یا علی کہے۔ تھوڑی توجہ ہے میرے، یہ تو میں شروع کی تھا تھوڑی ناراضگی شروع ہوئی ہے، تھوڑی جی میں بسم اللہ، بڑی مہربانی۔ یہ ہنسیا تو میں بڑا سوکھا میں غازی عباس سوائے غم حسین نے کسی غم میں تو رٹوا بھی توجہ چاہتا ہوں صحابہ کرام یہ اس سے کہو یا علی کہے۔ کچھ بچے یا علی کہتے اور قبلہ کچھ بچے جو سب یا علی نہ کہتے۔ جو بچہ یا علی کہتا حضور اسے اٹھاتے، سینے سے لگاتے، شہد چٹاتے، دعا دیتے، اور جو بچہ یا علی نہ کہتا حضور فرماتے اسے دور کر، ہٹا اسے۔ تو وہ کہتا ہے یا رسول اللہ یہ پانی مانگ لیتا ہے، یہ روٹی مانگ لیتا ہے، یہ ابو کہہ لیتا ہے، امی جی بھی کہہ لیتا ہے، پتہ نہیں اس کی زبان پہ یا علی کیوں نہیں چڑھتا۔ تو حضور فرماتے جا اس کی ماں سے پوچھئے یا علی کیوں نہیں کہتا ہے۔ مل کے نعرہ حیدری، جیو حیدری یا علی۔ سامعین گرامی، میرے سنی شیعہ مسلمان بھائیوں، بڑے ادب اور احترام سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ شہزادی کونین
वो अजीम तरीन मस्तूर है कि जिसका रिश्ता कभी भी अल्लाह से नहीं टूटा। हालांकि अल्लाह ने बतूलें दो बनाई, एक मरियम एक सैयदा, उसकी शादी नहीं कराई, करा देता तो वो बतूल न रहती। जो बगैर शौहर के बतूल हो उसे मरियम कहते, जो अली जैसे शौहर के होते हुए बतूल हो उसे जनाब ज़हरा कहते। हमारी बेटियों को अल्लाह घरों में कुंवारा नहीं रहने देता, कहते जल्दी शादी करो, जितनी जल्दी हो शादी करो, फस्तबिकुल खैरात, नेकियों में जल्दी करो शादी करो फौरन। बलूगत के पहले दिन अल्लाह और रसूल का पैगाम आता है, बेटा जवान हो गया है शादी करो, बेटी जवान हो गई है शादी करो, फर्ज करो। अच्छा, फिर इस्लाम हुक्म नहीं दे रहा, मशवरा दे रहा, शादी करो। अब अगर कोई बंदा कहे नहीं जी मैंने तो अभी पढ़ाना है, इस्लाम कहते कोई सख्ती है ही नहीं, मशवरा देना हमारा काम था, होशियार हमने कर दिया, अब अगर कोई नुकसान हो गया तो जिम्मेदार तुम हो। क्यों माबूद, तुझे हमारे बेटे बेटियों पर यकीन नहीं है? ये तो बेचारे इतने शरीफ, तुझे इन पे शक है? का शक नहीं है। बिल्कुल उसी तरह जैसे पेट्रोल पंप पे माचिस की तीली जलाना मना है, पंप ते गए हो कदी जेड़ी तशरीफ फरमाओ है जी, लंघे तो सो वहां माचिस की तीली नहीं जला सकते, हवा में फजा में पेट्रोल के जर्रात मौजूद है, कहीं ऐसा ना हो कि आग भड़क उठे। जब माशरे में जहर फैला हुआ हो तो अपने बेटे बेटियों को, बहन भाइयों को बगैर शादी के न रख, क्योंकि आग भड़कने का खतरा है। कबूतर की आंखें बंद कर लेने से बिल्ली का धोखा नहीं होता। ये मराज उज़्ज़ाम मुज्तहिदीन उज़्ज़ाम इस दौर में उनका शिद्दत के साथ फतवा है कि शिया ने अमीर अल मोमिनीन अपने फराइज की अदायगी में जल्दी कर। एक सैयदादे की आमद पे मिल के सलवात पढ़ ले, मोहम्मद हो आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। इजाजत से जिसे ना आती हो सलवात साथ वाले से पूछ के भी पढ़ सकता है, मिल के पढ़ लो सारे। ये अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम का फरमान आलिशान है। आपने फरमाया था कुमैल मैं देख रहा हूं लोगों के घरों पर शैतान की आंख नमूदार हो गई है। अरे कदीम उलमा थे, उनके लिए बड़ी मुश्किल थी, शैतान की आंख लोगों के घरों पर। इस जमाने में जिन्होंने डिश एंटीना को देखा हुआ हो उनके लिए हदीस समझना मुश्किल नहीं। बिल्कुल आंख की शक्ल में डिश बनाई जाती। सैयदादा मौजूद वेख रहे इस तरह होती है कि नहीं होती? अमीर अल मोमिनीन फरमाते मैं देख रहा हूं शैतान की आंख लोगों की घरों की छतों पर तुलू हो गई है। वह काल लहू अंतीना, और वो लोग उसे एंटीना कह के पुकारते होंगे। अमीर मोमिनीन ये है सकाफत की यलगार। लोग कहते हैं जंग छिड़ेगी, जंग छिड़ चुकी है। आपका बच्चा बालिग होते होते 18 साल की उम्र में जब पहुंचता है, एक बैन अक़वामी इदारे की रिपोर्ट है कि रोजाना 3 घंटे टीवी देखने वाला बच्चा जब 18 साल का होता है तो 50,000 गुनाहाने कबीरा देख चुका होता है। 50,000 गुनाहाने कबीरा देख चुका है। और जो देख चुका है उसके लिए बेदरेग हो चुका है। इतने झूठ देख चुका है कि अब झूठ बोलना उसके लिए कोई मसला नहीं। इतने डाके देख चुका है कि अब चोरी उसके लिए कोई मसला नहीं। इतनी बेअदबियां देख चुका है, मां बाप की लड़ाई झगड़ा फसाद, और वो मीडिया
کہ گھر میں نہ ہو تو شرم محسوس ہو. ہمارے گھر ٹی وی نہیں. بے غیرتی کی جنگ خود چھیڑ کر اپنے گھر کے اندر اولاد سے غیرت کی امید رکھنا بے وقوفی. اس دور کے میڈیا کا پہلا اور آخری عنوان ہے عورت. امیر المومنین فرماتے ہیں جس نے خواہشات کا تعاقب کیا ذلیل ہو گیا. اس لیے ذہن تعمیری نہیں ہے, اس لیے فکر میں وہ سوچ نہیں ہے, وہ جذبہ و محبت نہیں ہے. پرانے علماء و ذاکرین سیدہ تشریف فرمائے گواہی دیں گے, بزرگ ذاکرین میں 2 منٹ مصائب کے اندر وہ اپنی گفتگو تمام کر دیتے تھے, اور لگتا تھا کہ 2 منٹ سے زیادہ اگر انہوں کچھ پڑھا تو واقعی لوگ مر جاتے تھے مصائب کے اندر. 2-2.5 منٹ کے مصائب, اور سادے سادے مصائب, صحیح صحیح جملے اور مقتل کے جملے. اب ذاکر مشکل پسند کیوں ہوا؟ اس نے سخت روایتیں کیوں پڑھنا شروع کی؟ کیونکہ مجمع کا دل میڈیا نے, ٹی وی نے, ڈش نے پتھر کر دیا. اب قتل مسئلہ ہی نہیں ہے عوام کے لیے. اور اتنے قتل دیکھ چکا ہے ٹی وی پر, اس کے لیے کیا مسئلہ ہے کہ قتل. اس لیے یاد رکھو, اگر والدین اپنے بچے کے سامنے تلاوت قرآن کریں, علم کو بوسہ دیں, ذوالجناح کی باغ کو بوسہ دیں, ذوالجناح کے پیروں پہ ہاتھ رکھ کے بوسہ دیں, ذکر حسین کریں, یا علی کریں, اولاد خود بخود شریف بنے گی. ماں باپ خود ان کے سامنے بیٹھ کر جب فلم دیکھیں, ٹی وی دیکھیں, پھر یہ توقع کہ میری اولاد میری عزت کرے, فضول شکوہ. منافقت ہے, دھوکہ ہے. پتہ ہے اپنے آپ کو کہ اپنے آپ سے دھوکہ کرے, پتہ ہے. گانوں سے محبت کرنے والے سے کہو جرت کرے وصیت کر جائے, میرے مرنے کے بعد میری قبر پہ صبح یہ گانا چلوانا, شام کو یہ گانا چلوانا. منافقت نہیں, مرنے کے بعد بیچارہ کاری آ رہا ہے. رات کو نہیں جی ڈر لگتا ہے قبرستان, رات کی میں جائی, مولوی نو ٹینٹ لا دے ہوتے. او غریب کیا بیٹھے جی, او دی مرضی آپ نے بخشواوے, روٹیاں تیریاں. میں ایک قاری صاحب کو جان تو چپ کر کے سویا پڑا رہتا, یہاں سے دیکھا کہ میت کا وارث آ رہا ہے. باویں سپارہ سدھا ہوئے تو باویں پٹھا. علی کی عزت کی قسم, سچا ترین مذہب شیعہ مذہب پہ عمل کر, تجھے کافر کہنے والا خود کانپ کے پسینے میں غرق ہو جائے کہ میں کسے کافر کہہ رہا ہوں. علی کی عزت کی قسم. شیعہ مذہب اس چیز کا نام نہیں ہے کہ سر میں ہاتھ کھولنے اور باندھنے پہ لڑوں گا کہ جی میں ہاتھ نہیں باندھتا, میں شیعہ ہوں, میں ہاتھ کھول کے پڑھتا ہوں. نہیں, شیعہ مذہب اس چیز کا بھی نام ہے میں جھوٹ نہیں بولتا, میں جعفر صادق کا ماننے والا ہوں, میں غصہ نہیں کرتا, میں موسیٰ کاظم کا ماننے والا ہوں. ایک نبی تھا موسیٰ, بابا اقبال سے جی, اس کو قرآن میں اللہ کہتے ہیں موسیٰ غضبان, غصے والا موسیٰ. اور ایک تیرا میرا امام ہے موسیٰ, موسیٰ کاظم, غصے کو پی جانے والا موسیٰ. سیدہ کو ماننے کا مطلب کیا ہے؟ مختصر ترین گھر جناب زہرا. کائنات کا ہر گھر ادھورا ہے سوائے بطول کے گھر کے. بی بی حوا کو نمونہ بنائے عورتیں. حوا کیسے بتائے گی باپ کی عزت کیا ہے؟ کیوں میرا پتر, میں اوکھی گالتا نہیں کی. حوا بتا سکتی ہے کہ باپ کا احترام کیا ہے. اگر کوئی مریم کو آئیڈیل بنائے, مریم بتا سکتی ہے شوہر کی خدمت کیا ہے. ساری ادھوری ہیں, مکمل گھر ہے تو ایک زہرا. باپ کی عزت سمجھنا چاہتی ہو, اٹھ کے کھڑے ہونے والے باپ کا احترام کرتی ہوئی زہرا کو دیکھو.
कोई नेक मोमना बीवी अपने शौहर का एहतराम करना चाहती है, आ देखे चादर ततहीर से शौहर के नालैन कैसे साफ किए जाते। हसन हुसैन की तरबियत करने वाली माँ देख किस रंग में उसने तरबियत की। हसन हुसैन हदीस किस्सा कौन है जिसे ज़बानी याद ना हो तो तर्जुमा तो सबको याद। कैसे बच्चे घर में आए और अम्मा को सलाम किया, क्या दावा किया कि मैं हुसैन का गुलाम हूं। फिर घर जा तो मां को सलाम कर, वैसे कर जैसे हुसैन ने की। मां ने कैसे बच्चों को पुकारा। खतीब आले मोहम्मद अल्लामा हसन ज़ैदी फरमाते थे हर रिश्ते का सबक बतूल ने दिया, एक रिश्ते का सबक न दे सके। बता गई बाप का एहतराम क्या है, शौहर की इज्जत क्या है, सास की खिदमत क्या है, बच्चों की तरबियत क्या है। ज़हरा न बता सकी भाई और बहन का प्यार क्या है, क्योंकि बतूल का कोई भाई न था। इसलिए बीबी ज़ैनब को कहते हैं सानी ज़हरा। अल्लाह ने बतूल वाली कमी ज़ैनब के जरिए से पूरी की। ज़ैनब को हुसैन जैसा भाई दिया। ये दुनिया को बता गई बहन का प्यार क्या है, भाई की खिदमत है। अज़ादारान इमाम मज़लूम मुहर्रम मौसमों की कश्ती में सफर करता है, कभी सख्त सर्दी और कभी सख्त गर्मी। सर्दी में आ जाए तो मार्फत वाले को तो पता है, क्योंकि सर्द हवा के झोंके उसके दिल से करबला की गर्म यादें छीन नहीं सकते। लेकिन जो मार्फत वाला नहीं है उसके लिए बड़ी परेशानी।